with the name of Allah Almighty. Constitution of Pakistan 1973. Fundamental Rights. Question 7. बुनियादी हकूक आइन के अंदर दिए हुए हैं, कौन कौन से हैं? एक बात करेंगे। बुनियादी हकूक खासकर अरेस्ट और डिटेंशन में, एमरजेंसीज जब लगती हैं तो फंडामेंटल राइट्स किस तरह सस्पेंड हो जाते हैं, नहीं दिए जाते। क्वेश्चंस। व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय फंडामेंटल राइट्स? फंडामेंटल राइट्स से क्या मुराद है? डिस्कस आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 2010. Explain the difference between the concept of rights and fundamental right. यानी कि ऑर्डिनरी आम हकूक कौन से हैं और बुनियादी हकूक कौन से हैं, इनमें डिफरेंस बताएं। डिस्कस आर्टिकल 10 ऑफ प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन 2012. What is the significance of fundamental rights? Explain how many fundamental rights are there in the Constitution 2013. Explain the term fundamental rights and its significance in administration of justice. Elaborate. इंसाफ की सारी मशीनरी में फंडामेंटल राइट्स की क्या अहमियत है? 15. Explain the significance of fundamental rights comprehensively. अच्छी तरह बयान करें फंडामेंटल राइट्स की अहमियत को comprehensively, अच्छी तरह से। emphasizing on the newly inserted rights, खास कर आपने बताना है, जोर देना है, emphasize, जोर देना है, जो नए राइट्स इंक्लूड हुए हैं। कौन कौन से? राइट ऑफ एजुकेशन, राइट टू फेयर ट्रेल, सही इंसाफ वाली फेयर ट्रेल, जब किसी को पकड़ लिया जाता है तो उसकी जो तफ्तीश है वो बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन। और तीसरा राइट जो इंक्लूड किया गया न्यू, कि इंफॉर्मेशन की फ्रीडम आपके पास है, आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं किसी भी मैटर की जिसमें पब्लिक इंटरेस्ट मौजूद हो। आपका भाई पकड़ा गया, आप थाने में जाकर कंप्लीट इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। पकड़ा जाने वाला कंप्लीट इंफॉर्मेशन ले सकता है कि उसे क्यों पकड़ा गया है, या कोई भी बिल पास हो रहा है, आप उसकी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। तो ये ड्यूटी होगी हर डिपार्टमेंट के अंदर बैठे हुए हर शख्स की, वो आपको इंफॉर्मेशन मुहैया करे। What safeguards relating to arrest and detention? क्या प्रिवेंशंस, प्रोटेक्शंस, सेफगार्ड्स, क्या तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं अरेस्ट और डिटेंशन में? अरेस्ट और डिटेंशन दोनों का मतलब एक ही है, अरेस्ट होना, थाने में बंद रखना। हैव बीन प्रोवाइडेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन में अरेस्ट की, डिटेंशन किसी जगह पर किसी को महदूद कर देना, डिटेंशन, पूछ-गुछ करना। तो इसमें एक आदमी के पास क्या हकूक और तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं? 2008-10. Discuss fundamental right of arrest and detention in detail. 11. Discuss the various kind of emergencies. ये emergencies क्या होती हैं? जब एमरजेंसी लगती है मुल्क में, प्रेसिडेंट लगाता है, तो तमाम फंडामेंटल राइट्स कैंसल हो जाते हैं, सस्पेंड हो जाते हैं, किसी को कोई फंडामेंटल राइट्स नहीं दिए जाते। एंड इन होम द पावर इज वेस्टेड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, किसके पास ताकत होती है एमरजेंसी लगाने की? 8, 10, 11, पंजाब यूनिवर्सिटी। फंडामेंटल राइट्स कैन नॉट बी सस्पेंडेड, फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड नहीं किए जा सकते। येट देयर आर ओकेजन्स, हाँ कुछ मौके ऐसे हैं वेयर द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ
जहां कॉन्स्टिट्यूशन खुद इजाजत देता है, प्रोवाइड्स मुहैया करता है फॉर सस्पेंशन, के सस्पेंड कर दिए जाएं सर्टेन चंद फंडामेंटल राइट्स डिस्कस। वैसे तो फंडामेंटल राइट्स बुनियादी हकूक सस्पेंड नहीं हो सकते, लेकिन आइन खुद इजाज़त देता है कि जब इमरजेंसी हो, जंग हो, डिस्टर्बेंस हो, अपहीवल्स हो, इनकलाबात हों, इमरजेंसी लगाओ, फंडामेंटल राइट्स भी कैंसिल हो गए। हाउ द फंडामेंटल राइट्स कैन बी सस्पेंडेड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, डिस्कस आर्टिकल 232 इन दिस रिगार्ड। फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, खासकर आर्टिकल 232 में जाकर। ये वही इमरजेंसी का है। अंडर व्हाट सर्कमस्टेंसेस इमरजेंसी कैन बी प्रोक्लेम्ड, कौन से वो हालात होंगे जब इमरजेंसी लगा दी जाएगी, या आप बताएं कितनी किस्म की इमरजेंसी होती है। व्हाट आर पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट अंडर इमरजेंसी पीरियड, इमरजेंसी पीरियड के दौरान प्रेसिडेंट के पास क्या पावर्स हैं। 2015 कैन द कॉन्स्टिट्यूशन बी सस्पेंडेड, डिस्कस वेरियस काइंड्स ऑफ इमरजेंसीज एज इनविजिज्ड, वो मुख्तलिफ अकसाम की इमरजेंसीज बताएं जैसे कि बताई गई हैं, जिस तरह की खदोखाल मौजूद हैं इन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 2012। So first prime question is fundamental rights, arrest and detention, fundamental rights कब कैंसिल हो जाते हैं emergencies के अंदर। These are our questions. For complete answer, audio lectures, this is your host, advocate lecturer M.K. Bhutta. You can contact me on my WhatsApp 0333 4655 305. Answer. Security of person, फंडामेंटल राइट्स काउंट करवा रहा हूं आपको। सिक्योरिटी ऑफ पर्सन, पहला है कि इंसान की सिक्योरिटी, कि वो आज़ादी की ज़िंदगी जिए, लाइफ ऑफ लिबर्टी की सिक्योरिटी देनी है स्टेट ने, कि तुम इस मुल्क के नेशनल हो, तुम्हें आज़ादी के साथ अपने जीवन को बिताने का मौका है। सिक्योरिटी ऑफ पर्सन, लाइफ ऑफ लिबर्टी। नेक्स्ट, प्रोटेक्शन, किस किस चीज़ से प्रोटेक्शन है, किस किस मामले में प्रोटेक्शन स्टेट प्रोवाइड करती है, तकरीबन 10 हैं। प्रोटेक्शन फ्रॉम स्लेवरी, गुलामी से प्रोटेक्शन देनी है गवर्नमेंट को, स्टेट को, कि कोई शख्स किसी को गुलाम ना बनाए। फोर्स्ड लेबर, किसी भट्टे के ऊपर फोर्स्ड लेबर, ज़बरदस्ती किसी से मेहनत ना कराई जाए, काम ना लिया जाए। पहले लोग खंदकें खोदते थे, नहर बड़ी बड़ी खोदते थे, तो पैरों में बेड़ियां डालकर वहां पर ठेकेदार उनसे काम कराते, और कई लोग उस बड़ी खंदक को, नहर को खोदते खोदते मर जाते थे। फोर्स्ड लेबर, ऊपर से कोड़े बरसाए जाते और पाँव में बेड़ियां डाली जाती। अनड्यू पनिशमेंट, जिस पनिशमेंट का वो हकदार नहीं, वो पनिशमेंट ना मिले, इस चीज की प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन फ्रॉम अनड्यू पनिशमेंट। बढ़ो और याद रखो कि अनरिडेम्पटिव सफरिंग्स आर द सिंबल ऑफ लिबर्टी। कदे जब अनड्यू पनिशमेंट आपको मिले, ना करदा गुनाहों की सजा मिलने लगे, तो समझो कि आज़ादी करीब है। मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने कहा था, अमेरिकन लिबर्टी का हामी निग्रो। डबल पनिशमेंट, एक ही जुर्म की 2 मरतबा सजा ना मिले। एक चोरी की सजा 2 मरतबा, 1 साल जेल में रहा, वापस आया, फिर उसे सजा उसी जुर्म की ना दी जाए। इस चीज से प्रोटेक्शन ऑफ
डिग्निटी ऑफ मैन, इंसान की डिग्निटी, वकार का प्रोटेक्शन देना है कि कोई ऑफिसर, कोई लॉ ऑफिसर, एसएचओ किसी की बेइज्जती नहीं कर सकता। प्रोटेक्शन ऑफ होम, घर की प्रोटेक्शन, कोई भी किसी के घर में नहीं घुस जाएगा। रिलीजियस टैक्सेस, प्रोटेक्शन देनी है कि कोई भी सिख उठकर मुसलमान से टैक्स लेना शुरू कर दे कि ननकाना साहब रहते हो तो टैक्स देना पड़ेगा, जजिया देना पड़ेगा। कोई भी रिलीजन किसी दूसरे से टैक्स नहीं ले सकता। प्रोटेक्शन इन अरेस्ट एंड डिटेंशन, हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि इंसान, आदमी, सिटीजन उठा लिए जाते हैं और कई अरसा पता ही नहीं चलता कि वो है किस जगह पर। तो इन अरेस्ट एंड डिटेंशन, जब अरेस्ट कर लिया जाए पर्सन तो उसके पास क्या हकूक हैं, उसको क्या प्रोटेक्शन हासिल है। डिटेंशन, जब कोई भी पुलिस ऑफिसर किसी भी जगह पर इंसान की एक्टिविटी को महदूद कर दे, घर के अंदर उसके, अपने रोड पर किसी जगह पर, या अपने पुलिस स्टेशन के अंदर डिटेंशन कहेंगे, महदूद कर देगा, तो उस वक्त क्या प्रोटेक्शंस हासिल हैं एक पर्सन के पास। इन 24 आवर्स प्रोड्यूस टू मजिस्ट्रेट, 24 घंटों के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट, जो कि कोर्ट का मेंबर है, मजिस्ट्रेट है, उसके सामने पेश करना है। मुतलका थाना, पता होता है इस थाने का ये मजिस्ट्रेट है, वहां पर डायरी नंबर लग जाता है, वहां पर केस दायर हो जाता है, मुलजिम का नाम लिख लिया जाता है। जब किसी का कोई भाई गुम हो जाता है अचानक, तो वो सीधा जाते हैं सिटी मजिस्ट्रेट के पास और जाकर डायरी में देखते हैं कि कहीं किसी थाने में उसका भाई बंद तो नहीं। ये राइट है, प्रोटेक्शन है उस पर्सन के पास कि 24 घंटे में। इसीलिए पिछले दिनों पुलिस के ऊपर बड़ी एलिगेशंस लगी हैं कि ये 3 माह, 4 माह, 10 माह लोगों को प्राइवेट सेल्स में रखते हैं। इसीलिए डिटेंशन का, और पुलिस वाला कहता है जनाब हमने तो पकड़ा ही नहीं, हम पुलिस स्टेशन में लाते तो मजिस्ट्रेट के पास हाजिर करते, तो प्राइवेट जगहों पर जो रखते हैं तो उसके ऊपर भी डिटेंशन का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। ये सारी बातें आपने लिखनी हैं। अरेस्ट एंड डिटेंशन में आपने यही डिटेल लिखनी है कि मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस किया जाएगा 24 आवर्स में, विदाउट एनी प्रिजुडाइस, बगैर किसी तासुब के। दूर है तो मजिस्ट्रेट को इन्फॉर्म किया जाएगा जनाब आज पेश नहीं हो सकते, रास्ते में अर्थक्वेक आ गया है, जंजला आ गया है, रोड फट गए हैं, आंधियां तूफान चल गई हैं, बहुत फासला है, जर्नी है। आप इन्फॉर्म जरूर करेंगे मजिस्ट्रेट को। हाँ, उस वक्त इन्फॉर्म नहीं करेंगे। नो नीड इन प्रिवेंटिव डिटेंशन, जब इंसान की अपनी जिंदगी को खतरा है, उसकी जिंदगी बचाने के लिए उसको अरेस्ट करके या डिटेंशन में लेकर कहीं पर रखा गया है, फिर आप मजिस्ट्रेट को बेशक ना बताएं। जब मुल्क को खतरा है किसी शख्स से और उसको डिटेंशन में ले लिया गया है, अरेस्ट कर लिया गया है, और उसका बताना मुल्क के लिए खतरा हो सकता है कि फलां शख्स किस जगह पर है, तो मुल्क की फायदे के लिए फिर भी 3 माह से ज्यादा आप उसे डिटेंशन में नहीं रख सकते। हाँ, उस पर फिर बोर्ड बनेगा, बोर्ड बैठेगा और बोर्ड डिस्कस करेगा कि इसको प्रोड्यूस करना है नहीं करना। यानी कि जो लॉ ऑफिसर्स हैं, मजिस्ट्रेट, कोर्ट, आला दर्जे के जो ऑफिसर हैं, उनकी इंफॉर्मेशन में पर्सन होगा। कहने का मतलब ये है। और जो शख्स अरेस्ट किया गया है या डिटेंशन में है, ही हैज राइट, और ये राइट प्रोटेक्शन है इस राइट की, टू कंसल्ट, कि वो कंसल्ट कर सकता है किसी भी लॉयर से, एक्सपर्ट से, एंड बी डिफेंडेड बाय अ लीगल एक्सपर्ट ऑफ हिज चॉइस। जिसको मर्जी, जिस लीगल एक्सपर्ट को, प्रैक्टिशनर को, जिस लीगल डॉक्टर को, लॉ डॉक्टर को, कानून के भी डॉक्टर होते हैं, वो चाहे अपने डिफेंस में ला सकता है। वकील करना यार सिंपल बात है कि वो शख्स जेल में है, उसने वकील कर लिया है, ओके,
یہ پروٹیکشنز چل رہی ہیں. یہ پروٹیکشن آف رائٹ ٹو کنسلٹ اینڈ ڈیفینڈڈ بائی لیگل ایکسپرٹ آف ہز چوائس. پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس. پراپرٹی کے جو رائٹس ہیں ان کی پروٹیکشن بھی اسٹیٹ آپ کو دیتی ہے. پراپرٹی کے رائٹ، یہ 10 مرلہ کا گھر میرا ہے. No one will be deprived of his property. کوئی شخص بھی اپنی پراپرٹی سے ڈپرائیو نہیں کیا جائے گا، اس سے اس کی پراپرٹی نہیں چھینی جائے گی. اسٹیٹ اس کی پروٹیکشن کرے گی اس رائٹ کی. ہاں، ایکسیپٹ فار پبلک پرپز. آپ کو وہاں سے روڈ گزارنا ہے تو گورنمنٹ لے سکتی ہے، پھر قانون یہ بیسک پراپرٹی رائٹ آپ کو نہیں ملے گا. پبلک پرپز میں کمپنسیشن، جب آپ نے کسی کا نقصان کیا تھا اور کورٹ نے کہہ دیا کمپنسیشن میں تم اپنا گھر ولی محمد کو دے دو، تو پھر کمپنسیشن میں آپ کا رائٹ ختم ہو جائے گا پراپرٹی پر. ڈینجر آف ہیلتھ، آپ گھر میں ٹائر جلاتے ہیں اور اس میں سے لوہا نکال کے بیچتے ہیں تو ڈینجر آف ہیلتھ ہو گیا آپ کا گھر. اور لائف، یا آپ کا گھر گرنے والا ہے، خستہ حال ہے، تو گورنمنٹ گرا دے گی. پراپرٹی گیدرڈ بائی انفیئر مینس، آپ نے چور بازاری سے غلط طریقے سے پراپرٹی گین کی ہے. اور اگینسٹ لا، یا قانون کے خلاف آپ نے پراپرٹی لی ہے، قانونی طریقے سے پراپرٹی نہیں لی آپ نے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بھی آپ سے پراپرٹی لے لی جائے گی. تو پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس ہے، لیکن کچھ کنڈیشنز ہیں ساتھ، کہ انفیئر مین سے نہ لی ہو، لائف کو، ہیلتھ کو خطرہ نہ ہو آپ کی پراپرٹی سے، پراپرٹی کمپنسیشن میں نہ آئی ہو، اور پبلک پرپز کے لیے آپ کی پراپرٹی گورنمنٹ کو چاہیے. اوکے، دیز آر دا پروٹیکشنز. اب آپ نے نیئر اباؤٹ 10 to 15 پروٹیکشنز پڑھی ہیں. آپ جب ایگزام میں جائیں گے تو آپ 3 باتیں یاد رکھیں گے. پروٹیکشن ڈسکس کرنی ہے، رائٹس کے نام سے رائٹس ڈسکس کرنے ہیں، اور فریڈم کے نام سے رائٹس ڈسکس کرنے ہیں. میں نے ذرا آپ کو یاد کرانے کے لیے الگ الگ کر دیا ہے. تو پروٹیکشن فرام سلیوری، فورسڈ لیبر، انڈیو پنشمنٹ، ڈبل پنشمنٹ اینڈ ریلیجس ٹیکسز، ہوم مین اینڈ اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن بڑی بات ہے. اور پھر اس کے پراپرٹی رائٹس بھی ہے. پراپرٹی رائٹس پر کمپلیٹ کویشچن بھی دے سکتا ہے وہ آپ کو. جب کویشچن آپ کو چھوٹے ٹاپک پر دے دیا جائے، ان لارج آپ نے کرتے جانا ہے، ہیڈنگ آپ نے جان کے بناتے جانی ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا. یہی چیزیں ہیں میجر جو بتائی گئی ہیں، باقی آرجی بارجی ہے، ادھر ادھر کی باتیں ہیں. آپ ہیڈنگ بناتے جائیں اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو سامنے رکھیں کہ ہمسائے کے ساتھ کیا ہوا تھا، میرے والد صاحب دادا کی پراپرٹی کے ساتھ کیا ہوا تھا، یا فلاں دوست پکڑا گیا تھا کیا ہوا تھا. ویسے مسائل آپ نیچے ڈسکس کرتے جائیں. فنڈامنٹل رائٹس پڑھ رہے ہیں، اور فنڈامنٹل رائٹس میں ہم نے کہا ہے کہ رائٹس آف پروٹیکشن ہے کچھ، اور کچھ سے پروٹیکشن ملتی ہے ایک انسان کو، کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے. سم رائٹس ہیں، رائٹ آف فیئر ٹریل، انسان کو فیئر ٹریل کا رائٹ حاصل ہے، یہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے. کیوں؟ ڈٹرمینیشن آف سول رائٹس، کیونکہ اس سے سول رائٹس ڈٹرمائن ہوتے ہیں. اوبلیگیشنز ہیں آپ کے فرائض جو تھے ان کرمنل چارج. 3 باتیں ہیں، سول رائٹس کے معاملات ہوں، اوبلیگیشن آپ کے فرائض کی ادائیگی تھی جو نہیں ہوئی، آپ کو پکڑ لیا گیا ہے، سول رائٹس آپ نے کسی کے وائیولیٹ کر دیے ہیں، یا کرمنل چارج آپ کے اوپر ہے، تو فیئر ٹریل ہونا چاہیے. یار یہ سمپل بات ہے. ہم کہتے ہیں بھئی میرے ساتھ جو تفتیش کریں، جو میرے اوپر چارج لگائیں، تو فیئر ہونے چاہیے. یہ نہیں کہ آپ کے پاس چرس کا ایک ٹکڑا نکلا ہے اور آپ کے اوپر الزام ساتھ لگا دیا جاتا ہے کہ چرس کے علاوہ یہ بتاؤ کہ تم دہشت گردی بھی کرتے ہو کہ نہیں کرتے، اور سگریٹ کے ساتھ تم بم بھی بلاسٹ کرتے ہو کہ نہیں کرتے. فیئر ٹریل ہونا چاہیے. اور ایک شخص کے بعد چرس برآمد ہوئی ہے تو آپ اسے سولی پر لٹکا دیں، مار مار کے لہولہان کر دیں اسے، یہ فیئر ٹریل نہیں ہے. ٹرائل آپ نے لفظ سنا ہوگا، فیئر ٹرائل ہونا چاہیے.
ایک آدمی کا پیسوں کا معاملہ ہے تو اس کو مارنا نہیں ہے، بیٹھ کے پوچھنا ہے. ایک آدمی نے قتل کیا ہے، چوری کی ہے، تو پھر آپ اس کے ساتھ تھوڑا تشدد بھی کر سکتے ہیں، تھوڑا. ویسے تو وہ بھی نہیں ہونا چاہیے. رائٹ آف انفارمیشن، انفارمیشن کی رائٹ ہے. کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں جا کر کوئی شخص بھی پوچھ سکتا ہے کوئی میٹر بھی. جناب یہ جو آپ ہماری گلی میں یہ جو آپ پائپ لائن بچھا رہے ہیں، اس پر کتنا خرچہ آ رہا ہے، کون سی کوالٹی کا ہے، پوچھ سکتے ہیں. بھائی جیل میں چلا گیا ہے، تھانے میں چلا گیا ہے، تو آپ جا کے انفارمیشن لے سکتے ہیں. پہلے تو لوگ تھانے جانے سے بھی ڈرتے تھے. رائٹ آف انفارمیشن، ایوری سٹیزن ہیز رائٹ ٹو ہیو انفارمیشن ان آل میٹرز آف پبلک امپورٹنس. پبلک امپورٹنس کے تمام میٹرز میں ہر سٹیزن کو اختیار ہے کہ وہ جا کر انفارمیشن لے سکتا ہے. رائٹ ٹو ایجوکیشن، ایجوکیشن کا رائٹ ہے. یہ نئے آئے ہیں، رائٹ آف فیئر ٹریل، رائٹ آف انفارمیشن، رائٹ ٹو ایجوکیشن. اسٹیٹ ڈکلیئر کرتی ہے کہ وہ فری ایجوکیشن دے گی، کمپلسری جو ایجوکیشن ضروری ہے، نیشنل لینگویج کی، انگلش کی، اسلامک اسٹڈیز کی، پاک اسٹڈی کی، یہ بیسک میتھمیٹکس کی بیسک کمپلسری ایجوکیشن دے گی تمام بچوں کو. 5 to 16 ایئر کے بچوں کو ایجوکیشن دے گی اسٹیٹ. انلاج کر لیں جتنا مرضی کہ گورنمنٹ نے کیا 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 ہے. گورنمنٹ فوڈ بھی پرووائڈ کرتی ہے، ان کو سکولز کھولے ہوئے ہیں جہاں پر فیس بھی نہیں، جہاں پر بکس بھی دی جاتی ہیں، کپڑے بھی دیے جاتے ہیں، گھر کے لیے راشن بھی دیا جاتا ہے. اور ایسے سکولز بھی ہیں جو گھر کے اندر ہیں، اور ایسے سکولز ہیں جو ایوننگ میں ہیں، مارننگ میں ہیں. تو آپ یہ ساری باتیں ڈسکس کرتے جائیں. یہ رائٹس ہیں، یہ نئے آئے ہیں، اس کے بعد کیا تبدیلیاں آئی ہیں، اس کے ایفیکٹس کیا ہیں، سٹارٹ کیسے ہوئے، اور ان کا طریقہ کار کیا ہے، پروسیجر کیا ہے، کائنڈز کیا ہیں. الاٹ آف تھنگز آر اوور دیئر. فریڈم آف موومنٹ. اب فریڈم کی بات کریں گے. پہلے بات کی تھی ہم نے پروٹیکشن کی، پھر کس کی بات کی، رائٹس کی بات کی آپ نے. کچھ نئے رائٹس تھے. پھر آپ کہہ رہے ہیں فریڈم آف موومنٹ. ایک انسان کسی بھی پبلک پلیس پر کہیں بھی کسی بھی شہر میں آ جا سکتا ہے. لیونگ، کسی بھی شہر میں رہ سکتا ہے، کسی بھی صوبے میں رہائش رکھ سکتا ہے. یونینز، کہیں بھی یونین بنا سکتا ہے، مزدوروں کی یونین، ٹیچرز کی یونین، لائرز کی یونین. اسمبلی، کہیں بھی وہ ایسوسیشن کوئی گروپ بنا سکتا ہے، لیکن پیسفل ہونا چاہیے. ٹریڈ، پورے کنٹری میں کہیں بھی ٹریڈ کر سکتا ہے، تجارت کر سکتا ہے، بزنس کر سکتا ہے. کوئی پروفیشن اڈاپٹ کر سکتا ہے، اس کو فریڈم ہے. جاب کوئی بھی کر سکتا ہے. ایکوائرنگ پراپرٹی، کہیں بھی پراپرٹی خرید سکتا ہے. پولیٹیکل پارٹیسپیشن، کسی پارٹی کا ممبر بن سکتا ہے. لینگویج، کوئی بھی لینگویج رکھنے کی اسے آزادی ہے. کلچر، کوئی بھی کلچر اپنانے کی آزادی ہے. وہ سر پر بڑی پگڑی اور بڑی مونچھیں، بڑی داڑھی رکھ کر بلوچ کا کلچر اڈاپٹ کر سکتا ہے. وہ بلوچ جس سے پوچھتے ہیں چاچا ذرا مونچھیں اٹھا کر بتا تیرا منہ کدھر ہے. ریلیجس انسٹیٹیوشنز، کوئی بھی شخص، مراد مدرسے، سکھ اپنا مدرسہ کھول سکتا ہے، ہندو اپنا مدرسہ کھول سکتا ہے، اور مسلم اپنا مدرسہ کھول سکتا ہے. فریڈم آف سپیچ، کچھ بھی بول سکتا ہے، لیکن بولنے نہیں دیا جاتا. بھائی بارڈر پر کل رات چلی تھی گولی، بارڈر پر کچھ خوابوں کا خون ہوا ہے. بارڈر پر، انڈیا اور پاکستان کے بارڈر پر دو کتے مل گئے. ایک کتا انڈیا سے آ رہا تھا، ایک کتا پاکستان سے انڈیا جا رہا تھا. تو پاکستانی کتے نے پوچھا انڈین کتے سے، یار تو پاکستان کیوں جا رہا ہے، یہاں تو حالات اتنے اچھے نہیں ہیں. انڈین ڈاگ بڑا لین، کمزور، ویک تھا. اس نے کہا یار بڑی بھوک ہے،
भूख से बचने के लिए पाकिस्तान जा रहा हूं। इंडियन डॉग ने पूछा पाकिस्तानी डॉग से, यार तू तो हैप्पी हेल्दी अच्छा खासा मोटा ताजा है, तो तू क्यों इंडिया जा रहा है? तो पाकिस्तानी डॉग ने कहा, उसने कहा खाने पीने के लिए यहां बहुत कुछ है, लेकिन मसला यह है कि यहां पर भौंकने नहीं देते। तो पाकिस्तान में भौंकने की इजाजत नहीं है, आप भौंक नहीं सकते सही तरह से, यानी कि यहां पर फ्रीडम ऑफ स्पीच कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी हुई है, प्रैक्टिस में फ्रीडम ऑफ स्पीच आपके पास नहीं है। अब कुछ कुछ है। रिलीजन, कोई भी शख्स कोई भी रिलीजन प्रोफेस अडॉप्ट कर सकता है, प्रैक्टिस उस रिलीजन की प्रैक्टिस कर सकता है। कोई शख्स भी सिख बन सकता है, अहमदी बन सकता है, क्रिश्चियन बन सकता है, प्रोपगेट और उस रिलीजन को फैला भी सकता है, और कोई भी शख्स लाजमी मुसलमान बन सकता है जो सिख हो। इक्वालिटी ऑफ सिटीजन, अब ये हमने फ्रीडम की बात ख़त्म कर दी। बहुत सारी फ्रीडम थी, फ्रीडम ऑफ प्रॉपर्टी, फ्रीडम ऑफ पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, फ्रीडम ऑफ लैंग्वेज, कल्चर, रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, रिलीजन, प्रोफेशन, जॉब, असेंबली, यूनियन, मीटिंग, मूवमेंट, लिविंग। आपने इस तरह याद कर लेना है, आपको याद आ जाएंगे, आप परेशान ना हो। 2 और 3 टाइम्स आप पढ़ेंगे इसको। इक्वालिटी ऑफ सिटीजन बिफोर लॉ, सिटीजन की इक्वालिटी है, तमाम इंसान बराबर हैं कानून के सामने। कोई हिंदू मुस्लिम, कोई चौधरी कमी, कोई हिंदू सिख, कोई औरत कोई मर्द, सब बराबर हैं कानून के सामने। नाउ आपने याद किया प्रोटेक्शन, राइट्स और फिर फ्रीडम। फिर हम बात करते हैं डिफरेंस इन फंडामेंटल एंड ऑर्डिनरी राइट्स। फंडामेंटल राइट्स और ऑर्डिनरी राइट्स में फ़र्क ये है, फंडामेंटल राइट्स आर कॉन्स्टिट्यूशनल, फंडामेंटल राइट्स कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखे हुए हैं, वाइल ऑर्डिनरी राइट्स आर फ्रॉम ऑर्डिनरी लॉज। वो दूसरे भी तो कानून होते हैं, बाद में एक्ट आते रहते हैं, कानून बनते रहते हैं, वो वहाँ से आते हैं। फंडामेंटल राइट्स का वाइडर स्कोप है, जबकि ऑर्डिनरी राइट्स का लेस स्कोप है। फंडामेंटल राइट्स गवर्नमेंट के खिलाफ भी आप इन्फोर्स कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में जाकर, जबकि ऑर्डिनरी राइट्स के लिए आप नहीं जा सकते। कैन नॉट बी सस्पेंडेड विदाउट अप्लाइंग कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स, और फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड नहीं हो सकते जब तक कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल बिल ना पास करें, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स ना लगाएं, जबकि ऑर्डिनरी राइट्स जो हैं वो सस्पेंड हो सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड की ज़रूरत नहीं है। कोई अहम बात बिल्कुल भी नहीं है ये फंडामेंटल राइट्स और ऑर्डिनरी राइट्स की, लेकिन सवाल आता है तो फिर आपने याद रखना है कि फंडामेंटल राइट्स कॉन्स्टिट्यूशनल होते हैं, वाइडर इन स्कोप होते हैं, गवर्नमेंट के खिलाफ भी इन्फोर्स हो सकते हैं और आसानी से सस्पेंड नहीं होंगे। 4 बातें बस याद कर लेनी है, बाकी उसके खिलाफ वाइस वर्सा बरक्स लिख देनी है। और इनलार्ज जितना कर सकते हैं करें, ऐसे इनलार्ज करें जैसे आप जनाब बाग में बैठे हुए हैं, फूलों में चले जाएं, पत्तियों में चले जाएं, बादलों में चले जाएं, परिंदों में, बस इधर उधर की बातें सारी एडजस्ट कर लें। फंडामेंटल राइट्स कैन बी सस्पेंडेड, फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो सकते हैं ड्यूरिंग एमरजेंसी, जब एमरजेंसी लगती है। एमरजेंसी वैसे हमारे यहाँ तो कोई डिक्टेटर, जर्नल, कोई आर्मी ऑफिसर आकर लगाता है, लेकिन गवर्नर भी एमरजेंसी लगा देता है, प्रेसिडेंट एमरजेंसी लगाता है। जब किसी सूबे में हालात ख़राब हों, पिछले दिनों कराची में एमरजेंसी लगा दी गई, एक दफ़ा और किसी शुमाली इलाका जात में एमरजेंसी लगा दी गई थी। हालात जब ख़राब होते हैं तो एमरजेंसी, पिछले दिनों पिंडी में एमरजेंसी लगा दी गई थी क्योंकि वहाँ पर मस्जिद के साथ कोई वाक़या हुआ था।
اہل تشیع اور اہل سنت کا. آرٹیکل 232 ٹو 237 میں یہ بات بتائی گئی ہے. واٹ از ایمرجنسی؟ پریزیڈنٹ کین ڈکلیئر ایمرجنسی. پریزیڈنٹ ایمرجنسی لگا سکتا ہے فار 6 months، میکسیمم 6 months کے لیے. اس کے بعد ایکسٹینڈ کرنا ہے تو اس کا پروسیجر ہے. بیکاز آف وار، ایمرجنسی کی قسمیں کیا ہیں؟ کون سی ورائٹی ایمرجنسی کی ہے؟ ایمرجنسی بیکاز آف وار، جنگ کی وجہ سے ایمرجنسی لگ جاتی ہے کہ آؤ آؤ ہم لڑ رہے ہیں جنگ، کس کے ساتھ؟ رشیا کے ساتھ، تو ایمرجنسی لگا دی جائے گی. رات کو لائٹس نہیں جلانے، کوئی شخص پبلک پلیس پر ٹھہرا ہوا نظر نہ آئے. آپ کے فنڈامنٹل رائٹس ختم. کوئی شخص بھی اپنے مبد میں نہیں جائے گا. کسی شخص کو فریڈم آف سپیچ نہیں. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کا حصہ نہیں بنے گا کیونکہ جنگ کا عالم ہے. تو فنڈامنٹل رائٹس ختم ہو جاتے ہیں ایمرجنسیز میں. ایمرجنسی بیکاز آف وار ہو یا انٹرنل یا ایکسٹرنل ڈسٹربنس کی ہو. ایکسٹرنل یا انٹرنل ڈسٹربنس اس وقت ہوتا ہے اندرونی خلفشار، اندرونی مسائل اور بیرونی مسائل کی وجہ سے ایمرجنسی لگا دی جاتی ہے. کیونکہ صوبوں کے اندر موجود پروونشل اسمبلی کا کنٹرول نہیں رہتا صوبے کے اوپر. کسی شہر کا جو ایگزیکٹوز ہیں ان کا کنٹرول نہیں رہتا اس شہر کے اوپر، ایمرجنسی لگا دی جاتی ہے. سب سے اہم بات ہم کیا کر رہے ہیں کہ ڈیورنگ ایمرجنسی فنڈامنٹل رائٹس ختم ہو جاتے ہیں. جس طرح کی میں نے باتیں کی ہیں پہلے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی میں نہیں جا سکتا، کوئی بھی موومنٹ نہیں کر سکتا. تو یہ ساری باتیں آپ نے اس کے اندر لکھ دینی ہے کہ فنڈامنٹل رائٹس سارے کے سارے جتنے آپ جانتے ہیں سارے کے سارے بار بار ہیڈنگ دے کر سسپینڈ کر دیں. واہ واہ واہ. اچھا، یہ ایمرجنسی کی کائنڈز بھی پوچھی تھی آپ سے سوال میں. بریک ڈاؤن آف کانسٹیٹیوشنل مشینری، 2 باتیں آپ نے پہلے پڑھ لی. ایمرجنسی وار میں ہوتی ہے، ایمرجنسی انٹرنل ڈسٹربنس میں ہوتی ہے، ایمرجنسی ایکسٹرنل ڈسٹربنس کی وجہ سے ہوتی ہے. بریک ڈاؤن آف کانسٹیٹیوشنل مشینری، جب کانسٹیٹیوشنل مشینری، کانسٹیٹیوشن کے اندر موجود جتنے آفیسرز ہیں، نیشنل اسمبلی ہے، سینٹ ہے، جب وہ صحیح طرح سے کام پرفارم نہ کر سکے تو اس وقت بھی کہتے ہیں بریک ڈاؤن آف کانسٹیٹیوشنل مشینری، کہ تمام ایگزیکٹو فیل ہو گئے ہیں، کام کرنے والے لوگ آفیسرز فیل ہو گئے ہیں، تو کانسٹیٹیوشنل مشینری بریک ڈاؤن کا شکار ہے، تو اس کی وجہ سے ایمرجنسی لگا دی جاتی ہے. تو پھر بھی پورا کا پورا کانسٹیٹیوشن ہی معطل کر دیا جاتا ہے. فنڈامنٹل رائٹس تو بعد کی بات ہے. فنانشل ڈسٹربنس ہو جائے، پیسہ ختم ہو جائے، پیسہ چلا جائے ادھر انگلینڈ کے اندر 200 ارب ڈالر آف مسٹر پریزیڈنٹ نواز شریف، تو ملک کنگلا ہو جائے. وہ کہتے ہیں اگر آپ کے پاس 1 ارب روپیہ ہے، نواز شریف کے پاس 2 ارب ڈالر ہیں، وہ کہتے ہیں اگر 1 ارب روپیہ آپ کے پاس ہے، آپ 1000 روپیہ روزانہ خرچ کریں تو 3000 سال تک آپ روزانہ 1000 روپیہ خرچ کریں تو پھر بھی وہ پیسے ختم نہیں ہوتے. اور جس شخص کے پاس 2 ارب ڈالر ہیں، ارے بھائی وہ ابھی بھی پاکستان سے ہی کمانے کی کوشش کر رہا ہے، چلو لیگل طریقے سے ہی صحیح. یہ کیسی سوچ ہے؟ پتہ نہیں انسان کتنا ہی کمانا چاہتا ہے. تو فنانشل جب کمزوری ہو جاتی ہے تو پھر بھی ایمرجنسی نافذ کر دی جاتی ہے. یہ ایمرجنسی میں ہوتا کیا ہے؟ فیڈرل ایگزیکٹوز، جو فیڈرل ایگزیکٹوز ہوتے ہیں، وفاق کے لوگ ہوتے ہیں، نیشنل اسمبلی کے لوگ ہیں، وہ ٹیک اوور کر لیتے ہیں پروونشل ایگزیکٹوز کو. سارے کے سارے صوبائی آفیسرز کینسل، سسپینڈ ہو جاتے ہیں اور وفاق خود انتظام سنبھال لیتی ہے. اوکے،
समराइज करते हैं, जब भी आपसे पूछा जाता है कि फंडामेंटल राइट्स क्या हैं तो आपने प्रोटेक्शन, राइट्स, फ्रीडम को जहन में रखना है और ये लिख देने हैं। अगर पूछें आपसे कि डिफरेंस बताएं फंडामेंटल राइट्स में और ऑर्डिनरी राइट्स में, तो आप सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स लिखें, उसके बाद ऑर्डिनरी राइट्स लिखें। अगर कोई आपको पता है 1 2 3 4, नहीं है पता तो खुद से आप क्रिएट कर लें। उसके बाद आपने इनके दोनों के दरमियान डिफरेंस बता दें। अगर आपसे ये पूछा जाए कि अरेस्ट और डिटेंशन में ही सिर्फ बताइए आप कि अरेस्ट और डिटेंशन का क्या मतलब है, अरेस्ट और डिटेंशन में ही क्या राइट्स मौजूद हैं, तो सिर्फ अरेस्ट और डिटेंशन की बात करें कि उसके अंदर आपके पास राइट्स मौजूद हैं कुछ, कि आपको बताया जाए, इंफॉर्मेशन दी जाए, आपको कोई लीगल एक्सपर्ट करने दिया जाए और आपसे फेयर ट्रेल की जाए। अगर आपसे पूछा जाए मुख्तलिफ अक़साम की एमरजेंसीज बताएं, तो आप एमरजेंसी ऑफ वार, emergency in case of internal disturbance, in case of external disturbance, in case of breakdown of constitutional machinery, financial disturbance, नीचे जो मर्जी लिख सकते हैं लिखें। अगर आपसे पूछा जाए कि फंडामेंटल राइट्स किस तरह से सस्पेंड होते हैं, तो बताइए एमरजेंसीज में सस्पेंड हो जाते हैं, प्रेसिडेंट सस्पेंड कर देता है। So nice of you. Take well care yourself. Thank you for being here. Bye bye.